अस्सलाम वालेकुम बच्चों। क्लास 10th हम जियोग्राफी पढ़ेंगे। इसमें आज हम पढ़ेंगे साउथ वेस्ट मानसून्स, जो इंडिया में जो रेनफॉल काज करते हैं मानसून्स, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि ये आपके सिलेबस में उतना ज़्यादा नहीं दिया हुआ है। आपके सिलेबस में जो दिया हुआ है थोड़ा सा ही दिया हुआ है। हम थोड़ा इन डिटेल पढ़ेंगे ताकि आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाए इसमें। तो ये लेक्चर हम पढ़ेंगे साउथ वेस्ट मानसून के बारे में। देखिए, इंडिया में हमने पहले भी पढ़ा है कि वर्ल्ड में जो रेनफॉल काज होती है, प्रेसिपिटेशन होती है, 2-3 तरीक़ों से होती है। ठीक है, एक को हम बोलते हैं कन्वेक्शनल रेनफॉल, ठीक है। दूसरे को हम बोलते हैं साइक्लोनिक रेनफॉल। तीसरे को हम बोलते हैं क्या बोलते हैं, फ्रंटल रेनफॉल, ठीक है। एक और को बोलते हैं हम ओरोग्राफिक रेनफॉल, ठीक है। तो कन्वेक्शनल रेनफॉल जब कोई वाटर सरफेस बहुत ज़्यादा हीट अप होती है, फिर वहाँ से इवापोरेशन होती है, फिर क्लाउड्स बनते हैं, कंडेंसेशन होकर क्लाउड्स बनते हैं, फिर प्रेसिपिटेशन होती है। तो दूसरा है ओरोग्राफिक रेनफॉल, जब इवापोरेशन उतनी स्ट्रांग नहीं है, लेकिन जब विंड, मॉइस्चर लेडन विंड कहीं से पास हो जाती है तो उसके सामने एक पहाड़ सा आ जाता है, एक स्लोप आ जाता है, तो वो उसी स्लोप के अगेंस्ट ऊपर चली जाती है, फिर कंडेंस होके प्रेसिपिटेशन होती है। हो गया ओरोग्राफिक रेनफॉल। फ्रंटल रेनफॉल भी थोड़ा मैकेनिज्म सेम है। यहाँ से आता है एक फ्रंट, उसको हम कोल्ड फ्रंट बोलते हैं, वो नीचे ही रहता है। यहाँ से आता है वार्म फ्रंट, वो हल्का होता है, इससे ऊपर चला जाता है, ठीक है। वार्म फ्रंट मॉइस्ट होता है, तो जब इसके ऊपर चला जाता है, इसमें जो मॉइस्चर होता है वो कंडेंस होता है, फिर यहाँ पे रेनफॉल होती है, ठीक है। तो ये 3 मेन टाइप्स ऑफ रेनफॉल हैं। इंडिया में जो होता है सबसे ज़्यादा रेनफॉल साउथ वेस्ट मानसून की वजह से होता है, ठीक है। तो अगर किसी साल साउथ वेस्ट मानसून फेल या डिले हो जाएंगे तो इंडिया में ड्राफ्ट आता है, ठीक है। काल साली होती है, खुशक साली होती है। तो मैकेनिज्म क्या है साउथ वेस्ट मानसून का? मानसून हम किन को बोलते हैं? पहले मानसून बोलते हैं हम रिवर्सल ऑफ विंड्स, ठीक है। अगर आप इसके ये लिटरल मीनिंग लेंगे तो मानसून एक अरबिक वर्ड से डिराइव किया गया है, तो सीजन उसको बोलते हैं, ठीक है। तो मानसून के लिटरल माने हैं सीजन्स, ठीक है। तो असली अगर आप डेप्थ में जाएंगे इसको तो इसके ये माने निकल सकते हैं कि रिवर्सल ऑफ विंड्स विद सीजन, ठीक है। तो जो मानसून विंड्स होते हैं वो उनकी डायरेक्शन रिवर्स होती है विद सीजन। समर में उनकी डायरेक्शन एक तरफ से होती है, विंटर में उनकी डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन में होती है, ठीक है। मान लीजिए ये यहाँ पे इंडिया है, ठीक है, ये इंडिया है, ठीक है। होता क्या है, यहाँ पे इक्वेटर है, ठीक है, ठीक है। तो ये है इक्वेटर, यहाँ पे है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये है 23.5 डिग्रीज नॉर्थ, ये है 0 डिग्रीज, ये है इक्वेटर, ठीक है। देखिए, जब भी विंड्स इक्वेटर को पास करती है, कोई विंड्स, वो हम इंशाल्लाह डिटेल में कभी पढ़ेंगे। विंड्स के भी 3 टाइप्स होते हैं। एक होती है प्लेनेटरी विंड्स या प्राइमरी विंड्स जिनको बोलते हैं। दूसरा होता है सेकेंडरी विंड्स जिनको हम बोलते हैं लोकल विंड्स। तीसरा होता है, तीसरा मैं भूल गया इसमें, एक तो होता है प्राइमरी विंड्स या प्लेनेटरी विंड्स, दूसरा होता है सीजनल विंड्स, तीसरा होता है लोकल विंड्स, ठीक है। तो होता क्या है, जो प्लेनेटरी विंड्स होते हैं वो ट्रेवल करते हैं अक्रॉस द ग्लोब, ठीक है। वो पूरे अर्थ पे ट्रेवल करते हैं, ठीक है। तो उनकी डिस्ट्रीब्यूशन बहुत वाइड होती है। तो आप मानसून के बारे में देखेंगे, देखिए विंड्स, मान लीजिए यहाँ पे ये अर्थ है, ठीक है, ये इक्वेटर है, यहाँ पे ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, ये यहाँ पे आर्कटिक सर्कल है, यहाँ पे एंटार्क्टिक सर्कल, ठीक है। होता क्या है, ये 0 डिग्री है, इसके ऊपर है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, इसके नीचे है साउदर्न हेमिस्फीयर। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है, विंड्स की डायरेक्शन राइट वर्ड्स डिफ्लेक्ट होती है, ठीक है। मिसाल के तौर पर अगर यहाँ पे हाई प्रेशर एरिया है, यहाँ पे लो प्रेशर एरिया है, ठीक है, ये हाई प्रेशर है, ये लो प्रेशर है, तो विंड हाई प्रेशर से लो प्रेशर तक जाएगी, ठीक है।
لیکن یہ اسٹریٹ اوے اس کی طرف نہیں جاتی ہے, یہ بینڈ ہوتی ہے تھوڑا رائٹ ورڈز, ٹھیک ہے. ناردرن ہیمیسفیئر میں یہ رائٹ ورڈز بینڈ ہوتی ہے. کیوں ہوتی ہے بینڈ وہ آپ انشاءاللہ آگے پڑھیں گے, ڈیو ٹو دا روٹیشن آف ارتھ, ٹھیک ہے. تو اگر آپ سادرن ہیمیسفیئر میں دیکھیں گے, مان لیجیے یہ ہائی پریشر ہے, یہاں پہ ہائی پریشر ایریا, یہ لو پریشر ایریا ہے, تو ونڈ ایسے ٹریول ہونی چاہیے, لیکن ونڈ لیفٹ کی طرف ڈائیورٹ ہوتی ہے ایسے, ٹھیک ہے. تو روٹیشن کی وجہ سے ونڈ کی ڈائریکشن تھوڑا بینڈ ہو جاتی ہے. ناردرن ہیمیسفیئر میں ٹورڈس رائٹ ورڈس, ساؤدرن ہیمیسفیئر میں لیفٹ ورڈس. تو یہاں پہ کیا ہوتا ہے, اور جو ونڈس ہوتی ہے فرام ہائی پریشر ٹو لو پریشر, آپ نے سنا ہوگا کہ ہائی پریشر ٹو لو پریشر, ایکویٹر پہ لو پریشر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ٹراپکس پہ ہوتا ہے ہائی پریشر, ٹھیک ہے. تو ٹراپکس سے لے کے ایکویٹر تک جاتی ہے ونڈس, ان کو ہم ٹریڈ ونڈس بولتے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ ٹریڈرس یوز کرتے تھے ان ارلی ٹائمز فار روونگ اکراس دا اوشن, ٹھیک ہے, سیلنگ اکراس دا اوشن. اسی طرح سے ٹراپک آف کیپریکارن سے بھی اوپر آتی ہے. تو یہ اسٹریٹ ایسے اسٹریٹ پرپینڈیکولر نہیں آتی ہے ایکویٹر کی طرف, یہ رائٹ ورڈز ڈفلیکٹ ہوتی ہے. اسی طرح سے جب نیچے سے ٹراپک آف کیپریکارن ہائی پریشر ایریا سے ایکویٹر کی طرف آتی ہے ونڈ, تو وہ لیفٹ کی طرف ڈفلیکٹ ہوتی ہے, ایسے ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو ان کو ہم بولتے ہیں نارتھ ایسٹرن ٹریڈ ونڈس, ان کو ہم بولتے ہیں ساؤتھ, ان کو بولتے ہیں نارتھ ویسٹرن ٹریڈ ونڈس, نارتھ ایسٹرن ٹریڈ ونڈس, ان کو بولتے ہیں ساؤتھ ایسٹرن ٹریڈ ونڈس, ٹھیک ہے. تو دیکھیے اب کیا ہوتا ہے, جب یہاں سے یہاں پہ انڈین اوشن ہے پورا, تو یہاں سے آتی ہے ساؤتھ ایسٹرن ٹریڈ ونڈس ایسے, جب وہ ایکویٹر کو پاس کرتی ہے, دیکھیں ابھی ان کی ڈفلیکشن ہے لیفٹ ورڈز, ٹھیک ہے, یہ ایسے پرپینڈیکولر نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ لیفٹ ورڈز ڈفلیکٹڈ ہیں. جب یہ پاس کرتی ہے ایکویٹر کو, تو یہ رائٹ ورڈز ڈفلیکٹ ہوتی ہے ایسے. رائٹ ورڈز ڈفلیکٹ ہونے کی وجہ سے اب ان کی اوریجنل ڈائریکشن کیا ہے, ونڈس کو ہم ڈائریکشن کے حساب سے نام دیتے ہیں, اوریجنل ڈائریکشن, جہاں سے وہ اوریجنیٹ ہوتے ہیں. تو یہ اوریجنیٹ کہاں سے اب ہوتی ہے ایکویٹر کے یہاں پہ, یہ ہوتی ہے ساؤتھ ود ریسپیکٹ ٹو دس, ود ریسپیکٹ دس پوائنٹ اس کی ڈائریکشن ہے ساؤتھ ویسٹ ورڈز, ٹھیک ہے. تو اب یہ بن جاتی ہے ساؤتھ ویسٹ ونڈ, ٹھیک ہے. جب یہ ساؤتھ ویسٹ ونڈ یہاں سے بھی انڈین اوشن کے اوپر سے آتی ہے, یہاں سے بھی انڈین اوشن کے اوپر سے ٹریول کرتی ہے, تو بہت سارا موئسچر یہ کلیکٹ کرتی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ موئسچر لیڈن ونڈس ہوتی ہے. تو اب یہاں سے ٹریول ہو کے, یہاں سے ٹریول ہو کے انڈیا کی طرف آتی ہے, ٹھیک ہے. اب اس ٹپ پہ یہ جو یہاں پہ ساؤدرن موسٹ ٹپ آف انڈین مین لینڈ ہے, یہاں پہ اس مونسون ساؤتھ ویسٹ مونسون کے دو برانچ ہوتے ہیں. ایک برانچ جو یہاں سے چلا جاتا ہے اس کو ہم بے آف بنگال برانچ بولتے ہیں. ایک برانچ جو یہاں سے ڈائریکٹلی انڈیا میں آتا ہے اس کو ہم عربین سی برانچ بولتے ہیں, ٹھیک ہے. جو عربین سی برانچ ہے وہ یہاں سے ٹکراتا ہے سیدھے کس کے اگینسٹ, ویسٹرن گھاٹس کے اگینسٹ. ویسٹرن گھاٹس کا سلوپ بہت ہی اسٹیپ ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ ٹکراتا ہے, تو ایسے یہ ویسٹرن گھاٹس, یہاں سے آتی ہے یہ ساؤتھ ویسٹرن ونڈس, تو موئسچر ان میں بہت زیادہ ہوتا ہے ان ونڈس میں, تو یہ اوپر چلی جاتی ہے ایسے موئسچر لیڈن ونڈس. جب یہ سفیشینٹلی اوپر چلی جاتی ہے تو یہاں پہ ٹیمپریچر کم ہوتا جاتا ہے اوپر کی طرف, تو یہاں پہ اس کی کنڈنسیشن ہوتی ہے, پھر یہاں پہ ہوتی ہے کلاؤڈز بنتے ہیں, پھر ہوتی ہے پریسپیٹیشن, ٹھیک ہے. پریسپیٹیشن ہونے کے بعد کیا ہوتا ہے, اب اس ونڈ میں موئسچر کچھ نہیں بچا, اب یہ بن گئی ڈرائی ونڈ, ٹھیک ہے. یہاں پہ بن گئی ڈرائی ونڈ کیونکہ اس کا موئسچر سارا کنڈنس ہو گیا, اس ونڈ کا موئسچر یہاں پہ کنڈنس ہو گیا. تو اب یہ ونڈ دوسری طرف ڈیسینڈ ہوتی ہے لیورڈ سائڈ کی طرف, ویسٹرن گھاٹس کے اس سائڈ, ایسٹرن سائڈ. یہاں پہ یہ جب ڈیسینڈ ہوتی ہے, ایک تو یہ ڈرائی ونڈ ہے, اور جب ونڈ اوپر سے نیچے آتی ہے تو وہ ہاٹ ہو جاتی ہے, تو یہاں پہ بنتی ہے یہ ہاٹ ڈرائی ونڈ, ٹھیک ہے. تو اسی وجہ سے ویسٹرن گھاٹس کا لیورڈ سائڈ ہے یہاں پہ, وہاں پہ آتا ہے, وہاں پہ رین فال اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہے, ٹھیک ہے. وہ پرون ٹو ڈرافٹس ہوتا ہے یہ ایریا, ٹھیک ہے. یہاں پہ اسی لیے رین فال زیادہ نہیں ہوتی ہے, کیونکہ رین فال پورا موئسچر ساؤتھ ویسٹ مونسون نے یہاں پہ شیڈ کیا ہوا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ کنڈنس ہوا ہوتا ہے. تو یہ ہو گیا ایک برانچ. اب دوسرا برانچ یہاں سے ہو کے آتا ہے, پھر یہاں سے چلا جاتا ہے انڈیا میں, ٹھیک ہے, بنگلہ دیش میں چلا جاتا ہے, ویسٹ بنگال میں چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے. اب یہ ٹراپک آف کینسر کو کراس کرتا ہے, پھر یہ اس طرف چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے, سمجھا گیا. تو اس طرف چلا جاتا ہے along دا انڈین گریٹ انڈین پلین, پھر یو پی, بہار, ویسٹ بنگال, اڑیسہ, ٹھیک ہے, یہاں آندھرا پردیش, ان ایریاز میں آتا ہے. ایون کہ یہاں سے
वेस्टर्न यूपी तक भी चला जाता है, कभी कभी राजस्थान में भी कोई छोटा सा ब्रांच चला जाता है, वहाँ पे रेनफॉल काज करता है। तो यहाँ पे इनकी वजह से रेनफॉल होता है। और यहाँ पे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में मौसम राम आपने सुना होगा, ठीक है, मेघालय में, तो मौसम राम सबसे ज़्यादा रिकॉर्डेड रेनफॉल इंडिया में वही होती है, गारो खासी जयंती हिल्स में। तो नॉर्थ ये साउथ वेस्ट मानसून की वजह से होती है। तो हो गई इसका ये रेनफॉल। तो अब इसमें जो बचता है वो नॉर्थ ईस्टर्न, जब ये रिवर्सल होती है इसकी डायरेक्शन, तो वो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम पढ़ेंगे, क्योंकि फिर ये अपलोड नहीं होता है, इसका साइज बहुत ज़्यादा चला जाता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम बाकी पढ़ेंगे।